बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शब बरात वाले दिन अल्लाह ताला सूरज के गुरूब होने पर पहले आसमान पर आ जाता है और अल्लाह ताला अपनी पैदा की हुई सारी दुनिया को देखता है। जब अल्लाह ताला दुनिया में अपनी पैदा करदा मखलूक की तरफ नज़र मारता है तो जिस जिस इंसान को जिस जिस चीज़ की ज़रूरत होती है तो अल्लाह ताला उसकी ज़रूरियात को पूरा कर देता है। कुछ बदकिस्मत इंसान ऐसे होते हैं जो कि शब बारात वाली रात भी अल्लाह ताला की निमतों से महरूम रह जाते हैं। वो कौन से लोग हैं, हम आपको हदीस के ज़रिए बताते हैं कि वो कौन से लोग हैं। हज़रत अतार बिन यसार फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं रात अल्लाह ताला रूह को कब्ज़ करने वाले फरिश्ते के हाथ में पूरे साल की फहरिस्त थमा देता है कि किस इंसान को किस मकाम पर उसकी जान लेनी है। मलकुल मौत अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करते हुए इंसान की रूह कब्ज़ करता है। हर इंसान काम में मसरूफ़ होता है। किसी की खुशी के मौका पर मौत लिखी होती है तो किसी की गम के दौरान ही रूह कब्ज़ कर ली जाती है और किसी की तकलीफ़ों को बर्दाश्त करते हुए मौत लिखी होती है तो इसको तकलीफ़ें पहुँचा कर इसकी रूह को कब्ज़ कर लिया जाता है। हज़रत उस्मान बिन मोहम्मद फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह ताला इंसान की उम्रें एक शब बारात से दूसरी शब बारात तक मुकर्रर करता है। इंसान के ज़हन व ख्याल में ये बात नहीं होती कि अल्लाह ताला ने इनका नाम लिख कर मलकुल मौत के हाथ में थमा दिया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि शाबान के महीने की 15वीं रात हर उस इंसान की फहरिस्त तैयार करके मलकुल मौत के हाथों में दे दी जाती है कि किस किस की मौत इस साल होनी है और किस किस मकाम पर इसकी रूह कब्ज़ करनी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक हदीस को इस तरह से बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने अली शान है कि शब बारात की रात अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करते हुए जिब्राईल मेरे पास तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सर मुबारक को आसमान की तरफ उठाइए। मैंने जिब्राईल से पूछा, है जिब्राईल ये कौन सी रात है? हज़रत जिब्राईल ने बड़े अदब व एहतराम के साथ मुझे फरमाया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वो बाबरकत रात है जिस रात अल्लाह ताला जन्नत के तमाम दरवाज़ों को खोलते हुए हर इस इंसान की बख्शिश कर देता है जिसने अल्लाह ताला के अलावा किसी और की इबादत ना की हो। इसके अलावा अल्लाह ताला सूदखोर, शराबी, जानी को इस वक्त तक जन्नत में दाखिल नहीं करता है जब तक वो अपने गुनाहों से तौबा ना कर लें। जब रात का चौथाई हिस्सा ख़त्म हो गया तो जिब्राईल फिर मेरे पास आ गए और फरमाने लगे, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर मुबारक को आसमानों की तरफ उठाइएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने देखा कि जन्नत के सारे दरवाजे खुले हैं। जन्नत के सारे दरवाज़ों पर पहले दरवाजे से लेकर 5वें दरवाजे तक एक एक फरिश्ता खड़ा होकर ये बात कह रहा था कि खुशी हो इस इंसान के लिए जिन्होंने इस रात अल्लाह ताला की बारगाह में सजदे किए, रुकू किए, दुआ की, अल्लाह ताला का जिक्र किया और जिस इंसान ने अल्लाह ताला से डरते हुए इस रात को अपनी आंखों से एक आंसू का कतरा गिराया, इन इंसानों को अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया है, इनके सारे गुनाहों को बख्श दिया है। छठे आसमान पर जन्नत के दरवाजे पर एक फरिश्ता खड़ा ये बात कह रहा था कि खुशी हो इन इंसान के लिए जो दीन सलाम पर पक्का यकीन रखता है। 7वें आसमान पर एक फरिश्ता खड़ा ये बात कह रहा था कि कोई दुनिया व आखिरत में किसी इंसान जिसके दिल में कोई नेक तमन्ना हो तो उसका तलब को पूरा किया जाएगा। 8वें दरवाजे पर एक फरिश्ता खड़ा ये बात कह रहा था कि कोई है जो अपने गुनाहों की बख्शिश करवाना चाहता है, जिसके सारे गुनाहों को माफ़ कर दिया जाएगा। ये सारा माजरा देख कर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया, जिब्राईल ये जन्नत के दरवाजे कब तक खुले रहते हैं? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जन्नत के दरवाजे सुबह सूरज निकलने पर बंद हो जाते हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मज़ीद फरमाते हुए कहा
کہ اس رات اللہ تعالیٰ بے شمار انسانوں کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شب برات کی رات کا درمیانی وقت آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس وقت پہلے آسمان پر نازل ہوتا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ سے بغض رکھنے والے اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنے والے کی بخشش نہیں ہوتی، باقی سب کی بخشش اللہ پاک کر دیتا ہے۔ اگر اس رات اپنے رب کے حضور ندامت اشک کے آنسو بہائے اور نالہ فریاد کرے، اپنے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کے لیے معافی کی درخواست گار بنے، تو اس وقت بدحالی خوشحالی اور تنگی آسانی میں بدل جاتی ہے۔ بنی اسرائیل کے ایک بے حد گناہ گار شخص نے صرف توبہ کا ارادہ کیا، ابھی مکمل طور پر توبہ نہ کی، مگر نیت و ارادہ کے سبب تقدیر بدل دی گئی اور جنت میں پہنچایا گیا۔ اگر آج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی افضل امت کا ایک گناہ گار اور سرکش شخص توبہ کرے تو کیا اس کی تقدیر نہیں بدل سکتی؟ بالخصوص شب برات کا تو اور افضل مقام ہے، جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی کی روح سے اپنے رب سے گناہوں کی معافی مانگنا اور آہوزاری کر کے اپنے رب سے آئندہ گناہوں سے سچی توبہ کرنا ہے۔ فضائل شب برات اسلامی مہینوں میں شعبان کے مہینے کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شعبان میرا مہینہ ہے، اس ماہ میں عبادت کرنے کا بے حد ثواب ہے۔ اس مہینے کو بزرگی اس لیے بھی حاصل ہے کہ اس مہینے کے درمیان ایک ایسی مقدس رات آتی ہے جس کو شب برات کہتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں رات ہو تو رات کو جاگا کرو اور اس کے دن میں روزہ رکھو۔ شعبان میں فضائل درود شریف، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص ایک بار مجھ پر درود شریف بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 بار رحمت نازل فرماتا ہے۔ اس لیے دانش مند مومن کے لیے ضروری ہے کہ وہ ماہ شعبان میں غافل نہ رہے بلکہ رمضان المبارک کے استقبال کی تیاری شروع کر دے، گزشتہ اعمال سے توبہ کر کے گناہوں سے پاک ہو جائے، ماہ شعبان ہی میں اللہ کے سامنے گرہ افزاری کرے اور رو رو کر اپنے رب کو منائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، ماہ شعبان میں جو کوئی 3000 مرتبہ درود شریف پڑھ کر مجھے بخشے گا، بروز قیامت اس کی شفاعت کرنا مجھ پر واجب ہے۔ 6 رکعت نوافل بعد نماز مغرب 6 رکعت نوافل ادا کریں۔ بہتر ہے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ نیت پہلی 2 رکعت میں یہ نیت کیجئے کہ یا اللہ عز و جل اس کی برکت سے درازی عمر بالخیر عطا فرما۔ اس کے بعد 2 رکعت میں یہ نیت کریں یا اللہ عز و جل ان کی برکت سے بلاؤں سے حفاظت فرما، اور اس کے بعد والی 2 رکعتوں میں یہ نیت کریں یا اللہ عز و جل ان کی برکت سے اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کر۔ ہر 2 رکعت کے بعد 21 مرتبہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد، یا 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف اور 1 مرتبہ دعائے نصف شعبان المعظم پڑھیں۔ صلاۃ و تسبیح کا طریقہ: 4 رکعت نماز نفل صلاۃ و تسبیح کی نیت کیجئے۔ ثنا پڑھنے کے بعد 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ اور کوئی بھی سورت پڑھیں۔ بہتر ہے کہ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں اور اس کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھیں۔ پھر رکوع میں جا کر رکوع کی تسبیح سبحان ربی العظیم پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھیں۔ رکوع سے کھڑے ہونے کے بعد اور سجدے میں جانے سے پہلے 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھیں۔ پھر سجدے میں جا کر سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلی پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھیں۔ دونوں سجدوں کے درمیان 10 مرتبہ اور پھر دوسرے سجدے میں 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھیں۔ اس طرح ہر رکعت میں 75 مرتبہ اور 4 رکعت میں 300 مرتبہ یہی تسبیح مکمل پڑھی جائے گی۔ یاد رکھیے، جب تک بندوں کے ذمے فرض باقی ہوں اس وقت تک نفل عبادت قبول نہیں ہوتی۔ نوافل کی کثرت سے بہتر ہے کہ بندہ اپنی قضا نمازیں ادا کرے۔